बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कल के दर्स में हमने जो है ना तकलीफ़ी हुक्म के तहत वाजिब मंदूब पढ़ा था, या ये मुहर्रम भी पढ़ा था, यानी हराम भी पढ़ा था हमने कल। अच्छा, हराम भी हो गया था या ये रह गया था? तो अगर सवाल पूछा जाए वाजिब और मंदूब, यानी जिसको मुस्तहब भी कहते हैं, मुस्तहब, तो उस इन दोनों इस्तिलाहात में कौन सी फ़र्क है, क्या फ़र्क है इन दोनों में, वाजिब और मंदूब में, यानी फ़र्ज़ और मुस्तहब में? इस तरह भी पूछा जा सकता है कि फ़र्ज़ और मुस्तहब में क्या फ़र्क है, कौन सी फ़र्क है? हाँ, यही फ़र्क है। हाँ, ये फ़र्क है वाजिब और मंदूब में, यानी फ़र्ज़ और मुस्तहब में। अच्छा, ये बताएं कि मुस्तहब के और क्या-क्या नाम हैं उसूल फ़िक़्ह के मुताबिक? मुस्तहब या यानी मंदूब, उसके और भी कई नाम हमने पढ़े हैं, तो क्या-क्या नाम है इसके? मुस्तहब सुन्नत, सुन्नत की मैंने किस्म कल बताई, कौन सी किस्म जो सुन्नत कहलाएगी मुस्तहब के माना में, तो ये सुन्नत की एक किस्म है, सारी किस्में नहीं। क्योंकि सुन्नत का हुक्म कभी कभी वाजिब का भी होता है और सुन्नत मुअक्कदा भी होता है। तो मुस्तहब को सुन्नत मुअक्कदा नहीं कहा जा सकता, मुअक्कद सुन्नत नहीं है ये। अ, ज्यादा से ज्यादा जो कहा जा सकता है गैर मुअक्कद सुन्नत मुस्तहब के माना में लिया जा सकता है। गैर मुअक्कद, जी। सुन्नत, मुस्तहब, मसनून, नफल और ततव्वु, मंदूब, सुन्नह, मुस्तहब, नफल, मसनून। हाँ, सुन्नत का फ़र्क अच्छी तरह समझिए, क्योंकि कभी-कभी सुन्नत का एक दूसरा फ़र्क ये भी है ना कि मुहद्दिसीन हदीस को सुन्नत का भी नाम इस्तेमाल करते हैं, यानी मुहद्दिसीन जिसको हदीस कहते हैं वो उसको सुन्नत भी कहते हैं। और दूसरा ये कि फ़िक़्ह में सुन्नत के मुकाबले में बिदअत आती है, जबकि मुस्तहब के मुकाबले में बिदअत नहीं आती है, या मंदूब के मुकाबले में, यानी मंदूब का अपोज़िट आप बिदअत नहीं कहेंगे, या मुस्तहब का। बिद्दत सुन्नत के मुकाबले में कहा जाता है। तो वहाँ ये उस माना में ना तरीके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा मुबारका, तो उसके बिलमुकाबल बिद्दत की इस्तेमाल मुस्तअमल है, इस्तेमाल की जाती है। चलिए आज का दरस हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कल के दरस में कुछ और वजाहतें करेंगे। मैं समझता हूँ कि इनको आप लिख लें, इन चीज़ों को जो मैं आप बताऊंगा, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना किताब में आपको नहीं मिलेंगी। इस किताब में ये कह सकते हैं कि आप ये, मैं इसकी तफसील बयान कर रहा हूँ, थोड़ी सी जो हमने कल पढ़ा था उसकी थोड़ी सी शरह बयान करूंगा आज के दरस में। तो कल हमने पहली इस्तिलाह पढ़ी तकलीफी हुक्म के बारे में, वो है वाजिब, जिसका दूसरा नाम फर्ज भी है, फरीजा भी है, हतमी भी है, लाजिम भी है। तो इसको क्या अच्छा, ये तारीफात जुबानी याद की है आप लोगों ने? मैंने कल पूछा था ना कि इनको जुबानी याद करना है और सुनाना भी है। तो किस किस ने सुनाया अभी तक? याद किया उनको, जो फिका, उसूली फिका और हुक्म की इस्तिलाही तारीफ है जो सुनानी थी?
लुबाबा ने सुनाया, और किसने? मुबाह तक सुनाया, माशाल्लाह। बाकी किसी ने नहीं सुनाया, ये याद किया अभी तक? ये तो बहुत ही अजीब सी बात है। कल भी हमने बहुत ही ताकीद के साथ ये कहा था कि उसको कल तक याद करें, और अभी तक सिवाय एक के किसी ने भी याद नहीं किया है। तो फिर आप कब याद करेंगे? अगर आज याद नहीं करेंगे तो सारी जिंदगी आप याद नहीं कर पाओगे, क्योंकि अभी तो मतलूब है, अभी हम सुनना चाहते हैं आपसे। अगर इस वक्त याद नहीं करोगे तो कब करोगे, और किससे, फिर किसको सुनाओगे? तो चले, आज का दर्स मैं थोड़ा बयान करूं। वाजिब हमने कल पढ़ा था, मुस्तहब यानी मंदूब पढ़ा था, और हराम यानी मुहर्रम, जिसका तीसरा नाम तहरीम भी है, ममनू भी है, तो ये हमने पढ़ा था। महजूर भी उसको कहते हैं उसूल फिक़ह के मुताबिक। आज हम ये पढ़ेंगे सबसे पहले उन सेगों के बारे में जिनके जरिए से आप पूरे कुरान और हदीस, जो कि शरीयत के दो असली बुनियादी मसदर हैं, तो वो सेगे जिनके जरिए से पता चलेगा कि ये चीज वाजिब है, यानी ये चीज फर्ज है। यानी इसका मतलब भी है, आज के दर्स का जो उन्वान है, कि वो कौन से सेगे हैं जिनके जरिए से हमें पता चले, जिनको इस्तेमाल करके शारिया यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सेगों को इस्तेमाल करके और उसूल फिक्का के मुताबिक हमें उन सेगों से ये पता चले कि ये काम वाजिब है, ये काम मुस्तहब है, या ये काम हराम है। ठीक है? तो ये बहुत ही अहम दर्स है, बहुत ही अहम। इससे आपके नॉलेज, आपके इल्म में काफ़ी ज़्यादा इजाफा होगा। और ये चीज़ें उमूमी तौर पर जो किब्बार उलामा होते हैं ना, कह सकते हैं कि जो इल्म की ऊंची मंजिल को हासिल करना चाहते हैं, तो ये चीज़ें उसके लिए बहुत ही ज़्यादा लाजिम है। बिलखुसूस जो मुफ्ती बनना चाहता है, तो उसके लिए तो बहुत ज्यादा जरूरी है कि कैसे वो शरीयत के मिजाज के मुताबिक पहचानेगा कि किन सेगों के जरिए से हम किसी चीज को पहचाने कि ये वाजिब का सीगा है, और किस सीगे के बारे में हम कह सकते हैं कि नहीं, ये वाजिब नहीं बल्कि मुस्तहब का सीगा है, और किस सीगे के बारे में कहेंगे कि ये हराम का सीगा है। ये तो नहीं है ना कि अल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वजाहत के साथ खुलकर किसी चीज को जो है वो फर्ज करार दिया हो, सिवाय कुछ चीजों के साथ तो वाजिब या फर्ज का नाम तो आया है, फर्ज का जिक्र हुआ है, लेकिन उसके अलावा भी कई ऐसे सेगे हैं जिनके जरिए से फुकहा ने ये निकाला है कि ये अल्फाज या ये सेगे भी वजूब के लिए इस्तेमाल होते हैं, या ये चीज मुस्तहब इस्तेहबाब के लिए इस्तेमाल होते हैं, या ये चीज हुर्मत के लिए यानी हराम होने के लिए इस्तेमाल होते हैं। आज सबसे पहले इसलिए मैंने कहा था कि आप इनको आप इनको नोट करें। अगर तो आपके पास नोटबुक है तो इनको लाजमन लिखें, वरना ये चीजें जो है ना याद नहीं रहती हैं, क्योंकि अरबी के सेगे हैं, तो इनको आपने जुबानी लाजमी तौर पर याद रखना है। मैं जरूर और बिजरूर कल इनको सुनाऊंगा, आपसे सुनूंगा इंशाअल्लाह ताला। ये मैं आज ही कह रहा हूँ कि कल मैं इस दर्स को लाजमन सुनूंगा, और एक एक से सुनूंगा, क्योंकि ये बहुत ही अहम दर्स है। तो वो सेगे जो यानी वाजिब होने को, किसी भी चीज के वजूब के ऊपर दलालत करती हैं, उसकी फर्जियत पर दलालत करती हैं, तो यानी उसके इल्जाम होने पर दलालत करती हैं, उनमें से फुकहा ने कई सेगे बताए हैं या कई अल्फाज बताए हैं जो कि किसी भी चीज के वजूब पर दलालत करती हैं। नंबर एक, उनमें सबसे पहला सेगा है वाजबा। अगर किसी कहीं पर कुरान या हदीस में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज इस्तेमाल किया हो वाजबा, हालांकि ये फेल माजी का सेगा है, आप इसका फेल मुजारे भी निकाल सकते हैं जैसे यजीबु, या फेल अमर भी निकाल सकते हैं जैसे औजबतु, यानी अल्लाह फरमाए या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए औजबतु, मैंने वाजिब किया। तो मैं इसका फेल माजी बता रहा हूँ, पहला सेगा, ताकि उसके जरिए से आप दूसरे सेगा जात निकालेंगे। वजबा, उसने वाजिब कर दिया, उसने लाजिम कर दिया, यही है ना इसका माना। औजबतु, मैंने वाजिब कर दिया, ये अल्लाह फरमाएगा या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, इस तरह। तो अगर कहीं पर भी इस तरह के का सीगा इस्तेमाल हुआ हो कुरान या हदीस में, तो वो काम अल्लाह के बंदों पर वाजिब हो जाती हैं या वाजिब होती है। इसलिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اس طرح کا لفظ یا اس طرح کا صیغہ استعمال کرتا ہے. جیسے اس کے بارے میں کون سی مثال دے سکتے ہیں ہم؟ غسل یوم الجمعہ واجب علی کل محتلم. غسل یوم الجمعہ، جمعہ کے دن غسل کرنا، واجبن یہاں پر واضح طور پر واجب کا لفظ استعمال ہوا ہے. غسل یوم الجمعہ، جمعے کے دن غسل کرنا، واجبن واجب ہے، علی کل محتلم ہر بالغ پر، ہر بالغ پر. یہاں واجب کا لفظ استعمال ہوا ہے. اسی طرح اگر اس طرح کے صیغہ جہاں پر واجب، اوجبت، وجب، یجب، واجب، اس طرح کے صیغہ استعمال ہو جائیں تو وہ کام بندوں کے لیے فرض ہو جاتا ہے، سوائے اس کے کہ اگر کوئی ناہیہ اس یا کوئی کرینہ اس وجوب کو ہٹائیں، یعنی اس کو دوسری طرف یعنی استحباب کی طرف لوٹائیں. جیسا کہ ابھی میں نے جو صحیح بخاری کی حدیث میں نے بیان کی، ابو سعید خدری سے اس کے راوی ہیں، یعنی غسل یوم الجمعہ واجب علی کل محتلم، یہ صحیح بخاری کتاب الجمعہ کی حدیث ہیں اور مشہور حدیث ہیں. بہرحال یہ پہلا صیغہ ہے. دوسرا صیغہ جس کے ذریعے سے کسی بھی کام کے وجوب کا پتہ چلتا ہے وہ ہے اگر کہیں پر شارع علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کام کے کرنے کا حکم دیا ہو اور کوئی ایسا کرینہ نہ پایا جائے جو اس امر یعنی اس حکم کو ہٹائیں، اس کو استحباب کی طرف لوٹائیں. تو یعنی وہ تو ہمارا اس نے پہلے بھی قاعدہ بتایا کہ الامر يدل على الوجوب یا الامر يدل على الوجوب. امر کا مطلب ہوتا ہے حکم دینا، یعنی جہاں پر اللہ رب العالمین خود یا اللہ کے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کسی کام کے کرنے کا حکم دیں اور اس میں کوئی ایسا کرینہ نہ پایا جائے جو اس کے استحباب کی طرف اس کو لوٹائیں، تو وہ کام بھی واجب ہوتی ہے قرآن و حدیث کی روح سے. پورے قرآن و حدیث اور پورے ذخیرے احادیث میں جہاں پر بھی مطلق طور سے کسی کام کے کرنے کا حکم دیا گیا ہو، جس کو ہم امر کہتے ہیں، امر کرنا، اللہ رب العالمین کسی کام کا امر کریں یا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کسی کام کا امر کریں تو وہ کام واجب ہوتی ہیں. اس کی کئی ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. بار بار قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے نماز کے بارے میں اور زکوٰۃ دینے کے بارے میں فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. بہت سارے مقامات پر یہ آیتیں یعنی یہ ترکیب اسی طرح مذکور ہوئی ہے کہ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ نماز قائم کرو، نا امر ہے یہ، اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے. وَآتُوا الزَّكَاةَ اور زکوٰۃ دے دیا کرو. تو کوئی ایسا کرینہ صارفہ موجود نہیں ہے جو اس کو استحباب کی طرف لوٹائے. تو یہاں پر اقیمو فعل امر ہے. اچھا یہاں پر ہمیں تھوڑا سا اس بارے میں گرامر بھی پتا ہونا چاہیے. اقیمو یہ فعل امر کا صیغہ ہے نا، تو فعل امر یہ یدل علی الوجوب، اور اگر یہ کبھی فعل ماضی پر یہ یعنی فعل امر جو ہیں یہ کسی بھی طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے. یعنی ماضی اس میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اچھا اس میں وہ تو نہیں ہوتا ہے، وہ چلے چھوڑی دوسری بات ہے. اسی طرح تیسرا لفظ یا تیسرا صیغہ جو ہے جو وجوب پر دلالت کرتا ہے وہ ہیں کتیبہ، یا کتیبہ ہوگا یا کتبتو ہوگا. یعنی اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرمائے یا کسی حدیث قدسی میں فرمائے کتیبہ میں نے لکھ دیا ہے، میں نے فرض کر دیا ہے. یا کتیبہ یہ تو صیغہ مجہول ہے، لکھ دیا گیا، واجب کر دیا گیا، لازم کر دیا گیا. کتیبہ کا تو ویسے معنی لکھ دیا گیا ہے، لیکن یہاں پر اس کا معنی یہ ہے کہ یہ پہلے سے ان لوگوں کے لیے لکھ دیا گیا ہے کہ یہ کام کرنا ہے. تو جہاں پر کتبہ یا کتبت کا صیغہ موجود ہو قرآن مقدس میں تو وہ کام بھی وجوب پر دلالت کرتی ہیں، اس کام کے اس کے فرضیت پر دلالت کرتی ہیں. اس کی کوئی مثال قرآن مقدس میں؟ کتبہ جو واجب ہونے پر دلالت کرتی ہے. قرآن مجید میں ہے نا مشہور آیت سورہ بقرہ میں آیت نمبر 183 یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، مشہور آیت ہے، سب کو پتہ ہونی چاہیے. تو کتبہ بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ آگے جو کام بیان کی جا رہی ہیں وہ اس کے واجب ہونے، اس کے وجوب پر دلالت کرتی ہیں، فرضیت پر دلالت کرتی ہے.
अहले ईमान तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए, ये इसके तर्जुमे में कहा जाता है, वरना तर्जुमा वो होगा अहले ईमान तुम पर रोजे लिख दिए गए। तो कुतिबा इस बात पर दलालत करती हैं कि ये काम वाजिब है। इसी तरह कुरान मजीद या अहादीस नबविया में कोई ऐसी खबर हो जिसे अम्र मुराद लिया जाए हो, तो वो खबर यानी वो वाज़ेह तौर पर अम्र नहीं होता है, वो खुलकर वाज़ेह लफ्जों में वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म नहीं देते हैं, कोई खबर देते हैं, लेकिन वहां पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मकसद अम्र ही होता है। तो वो मफ़हूम में समझा जा सकता है या उसकी तफसीर में समझा जा सकता है कि अल्लाह यहाँ पर असल में क्या कहना चाहते हैं, क्या फरमाना चाहते हैं। अगर वो सिर्फ खबर है तो खबर ही रहेगी, लेकिन अगर उस खबर का मकसद जो है अम्र है, हुक्म है, तो फिर वो हुक्म जो है ना वाजिब, उसके वजूब पर दलालत करेगी। जैसे मिसाल के तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में सूरह बकरा में एक जगह पे फरमाया, वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्न सलासत कुरू। ये तो ज़ाहिरी तौर पर एक खबर लगती है, लेकिन वाजिब होने पर दलालत करती है। यानी वाज़ेह तौर पर अल्लाह का मकसद हमें समझ आ रहा है, और अगर हम इसकी तफसीर भी पढ़ेंगे तो वहां पर भी पता चलेगा कि यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगरचे खुल कर तो नहीं, अलबत्ता मकसद तो यही है कि वो हुक्म दे रहे हैं। जैसे यही आयत जो मैंने अभी पढ़ी, आयत का टुकड़ा है ये, वल मुतल्लक़ातु यानी तलाक याफ्ता औरतें, यतरब्बस्न खुद को रोके रखें यानी इंतजार करें, बेअंफुसिहिन्न यानी खुद को, अपने आप को वो रोके रखें, इंतजार कराएं, सलासत कुरू तीन कुरू, आप समझ रहे हैं ना, कुरू यानी महीने। तलाक याफ्ता औरतें जिनकी तलाक हो चुकी हो, तो कम से कम वो इद्दत के लिए 3 महीने अपने आप को रोके रखें, यानी इद्दत के अयाम है, इन दिनों में वो इंतजार करें, निकाह ना कराएं, कहीं पर भी वो निकाह नहीं कर सकती हैं। दूसरे अहकाम जो भी इद्दत के अहकाम है वो अपनी जगह। तो यहाँ पर अगर ये हुक्म जाहिरी तौर पर तो हुक्म नहीं दिया गया है, लेकिन हुक्म समझा जाता है ना कि अल्लाह ने वाज़ेह किया कि जो तलाक याफ्ता औरतें हैं उनको चाहिए कि वो 3 महीनों तक खुद को रोके रखें। एक खबर दी जा रही है, एक हुक्म बयान किया जा रहा है, और ये हुक्म वो है कि अल्लाह इसमें अमर दे रहा है कि तलाक याफ्ता औरतों को चाहिए कि 3 महीनों तक वो इद्दत के दिन गुजारें, उसके बाद वो चाहे तो कहीं पे निकाह कर सकती हैं, और इसके अलावा जो भी इद्दत के अहकाम है, शरई अहकाम, उनको अपनाएं, उनको फॉलो करें। इस तरह की दूसरी मिसालें भी दी जा सकती हैं कि जहां पर अल्लाह किसी बात की खबर दे रहे हैं, कोई हुक्म बयान कर रहे हैं, इन्हें आम सा हुक्म, लेकिन वो हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अमर होता है। इसलिए इद्दत के अयाम में ये हुक्म है ना, तो ये वाजिब हो गया। इसलिए इद्दत के अयाम में कोई भी औरत जो है निकाह नहीं कर सकती है खुद अपने आप का, और ना उन कामों को अंजाम दे सकती हैं जिनसे शरीयत ने मना किया, यानी इद्दत के सारे अहकाम वो अपने आप पर लागू करेगी। इसी तरह अच्छा, कितने सेगे हमने बयान किए, 4 या 3? 3 हो गए। अच्छा, 4 सेगे, माशाल्लाह। इसके बाद पांचवा आप लिखें, जहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन लफ्ज फर्ज, फरदा यफरुदु इस्तेमाल करें, और इस तरह के से इसके सेगाजात जो इससे निकलते हैं, मसलन सूरह नूर में रब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहली ही आयत में फरमाया, क्या फरमाया, सूरतुन अंज़लनाहा व फरदनाहा, ये ऐसी सूरत है जो हमने नाजिल की है और इसमें हमने कुछ अहकामात फर्ज किए हैं। तो अब सूरह नूर में जो अहकामात फर्ज किए गए हैं वो फर्ज ही रहेंगे। ये तो अल्लाह ने खुलकर फरमाया कि वह फरदनाहा, हमने फर्ज किया इसको, हमने लाजिम कर दिया इसको, हमने हतमी बनाया इसको, हमने मुअक्कद बनाया इसको। तो बहरहाल ये तो बहुत आसान है, लफ्ज फर्ज या यफरुज इस तरह की जो सेगे इस्तेमाल हुए हैं वो भी शरई एतबार से वजूब पर दलालत करती हैं, उस काम के फर्ज होने पर दलालत करती है। इसी तरह छठा सेगा वो है, अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत हाँ, ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ही फरमाएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस तरह के अल्फाज वैसे तो आमतौर पर हदीसों में नहीं मिलते हैं। जैसे वो फरमाएगा कि अलजमतुकुम या अलजमतु,
असल में लाज़िमा या यल्ज़ुम का से बना हुआ है, लाज़िमा यल्ज़ुम, यानी लाजिम करना। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत इस तरह के सिगे इस्तेमाल फरमाए, जैसे अलज़मतु, मैंने लाजिम कर दिया, तो ये भी उस काम के वजूब पर दलालत करती है। अलज़मतुकुम, जमा के सिगे में फरमाया, मैंने तुम सब पर लाजिम कर दिया। इसी तरह एक और लफ्ज़ है इसी के साथ, हतमा। हतमा यहतुमु, हतमा का मतलब हतमी करना, हतमी का मतलब यही होता है लाजिम करना। यानी अगर कहीं पर, वैसे ये हतमा बहुत कम इस्तेमाल हुआ है कुरान और हदीस में, लेकिन अगर आ भी जाए तो बतौर इल्म के हमें पता होना चाहिए कि ये भी उस काम की फर्जियत की तरफ इशारा कर रहा है। अलजमतु या अलजमतुकुम, या अल्लाह फरमाए हतमा अलैकुम, मैंने हतमी कर दिया तुम सब पर, लेकिन ये बहुत कम इस्तेमाल हुआ है। और इस तरह के दूसरे अल्फाज आप खुद समझ सकते हैं, यानी जहां पर उस लफ्ज में ताकीदी तौर पर हुक्म दिया गया हो, चाहे वो लफ्ज कोई भी हो, तो वो भी उस काम की फर्जियत पर दलालत करती है। तो मैं समझता हूँ इतने काफी हैं। और उमूमी तौर पर मैंने जो अल्फाज बताए, जो मैंने सेगे बताए, यही पूरे कुरान और हदीस में आपको मिलेंगे, पूरे कुरान और हदीस। यही तो उसूल फिक़्ह का सीखने का फायदा है, ये चीजें हमें उसूल हदीस या उसूल तफसीर में नहीं मिलेंगी। तो पूरे कुरान और हदीस की अगर बात की जाए तो यही अल्फाज जो है किसी भी काम की वाजिब होने या फर्ज होने पर दलालत करती हैं। बल्कि मैंने कहा ना कि हतम अलैकुम, ये तो ना होने के बराबर इस्तेमाल हुआ है। अलज़मतुकुम भी बहुत कम इस्तेमाल हुआ है, सिवाय कुछ जगहों पे एक आध बार हुआ होगा। ज्यादातर या तो कुतिबा इस्तेमाल होता है या फिर अमर, यानी किसी भी सेगे का अमर, यानी हुक्म दिया जाता है, वो कोई भी अमर होता है किसी भी तरीके से, यानी फ़ैल अमर उसमें मौजूद होता है, वहां पर आपने ना फ़ैल अमर को देखना पड़ेगा। या इसी तरह आमतौर पे जो हुक्म दिया जाता है वो आ, खबर होती है, लेकिन उसमें उसका मकसद अमर होता है। तो ये 7 सेगे मैंने बताए, इनको नोट करें। इसके बाद दूसरी इस्तिलाह है, वो है मंदूब या मुस्तहब होने पर। तो वो कौन से सेगे हैं जो किसी भी काम के इस्तेहबाब की तरफ इशारा करते हैं पूरे कुरान और हदीस की अगर बात की जाए? कैसे हमें पता चले कि नहीं ये काम वाजिब नहीं है, ये लफ्ज उस काम के इस्तेहबाब पर दलालत करती है? तो इसमें थोड़े अजीब से सेगे हैं, इनको आप याद रखेंगे। आप नोट कर रहे हैं या बस ऐसे ही जुबान याद आप रख रहे हैं? आप लोग इन अल्फाज को, इन सेगों को लिखते हैं या बस ऐसे ही सुनते हैं, सिर्फ सिमा कर रहे हैं? कौन कौन नोट कर रहा है? अहमदुल वहीद और लुबाबा, माशाल्लाह, आप दोनों कर रहे हैं, माशाल्लाह। और कौन नोट कर रहा है इन दो बहनों के अलावा? मोहम्मद नारविल भाई भी नोट कर रहे हैं, माशाल्लाह। और ये चीजें कभी भी याद नहीं रहेंगी, मैं ये वसूख से कहता हूँ। और जो नोट नहीं करता है, सबसे पहले मैं कल उसी से सुनूंगा। अभी बताएं कौन कौन नोट कर रहा है? जो नोट नहीं करता है, मैं कल सबसे पहले उसी से सुनूंगा, और जो नोट करते हैं उनसे आखिर में सुनूंगा। अच्छा, बाकी सब खामोश का मतलब, खामोशी का मतलब समझ रहे हैं ना? चलिए, अब आप बयान करेंगे वो अल्फाज जो दलालत करते हैं किसी भी चीज के मंदूब होने पर, मुस्तहब होने पर, मसनून होने पर। यानी वो काम वाजिब नहीं है, फर्ज नहीं है, वो उस पर कोई लाजमी हुक्म नहीं दिया गया है, तो उसमें पहला सीगा, तो वहां पर ये होगा, यानी कोई ऐसा सेगा होगा जो फर्जियत, जो अभी हमने सेगे सेगे बताए ना, वाजिब या फर्ज होने के। तो अगर कोई ऐसा सेगा इस्तेमाल हो जाए जो उस काम के वजूब को लौटाए इस्तेहबाब की तरफ, तो वो चीज मुस्तहब होती है, वो चीज मंदूब होती है। यानी ऐसा लगता है ऐसा लगता है कि ये काम तो फर्ज है, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसी हुक्म में, यानी उसी आयत में या उसी हदीस में कोई ऐसी बात फरमाए, कोई ऐसा करीना बयान करें जिसकी वजह से पता चले कि नहीं, अब ये काम वाजिब नहीं, बल्कि ये काम अब मंदूब हो गई, अब ये काम मुस्तहब हो गई। मिसाल के तौर पर, इस तरह ये बात नहीं समझ आ जाएगी। मिसाल, जिसके बारे में पता चले, यानी उसकी वजूब को लो फेरती है उसके इस्तेहबाब की तरफ। मशहूर मिसाल है वो हदीस, लौला अन अशुक्क अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाक। अगर मुझे अपनी उम्मत पर मशक्कत का खौफ ना होता तो मैं उन्हें
लअमरतुहुम, मैं उन्हें अमर करता, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, अगर मुझे अपनी उम्मत पर मशक्कत का खौफ ना होता तो मैं उन्हें हुक्म देता, मैं उन्हें अमर करता, बिस्सिवा के, मिसवाक करने का, इंद कुल्ली सलाह, हर नमाज के वक्त मैं उन्हें मिसवाक करने का अमर करता, हुक्म देता, हुक्म देने का मतलब यानी वाजिब कर देता। लेकिन खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वजूब के हुक्म, इस अमर को लौटाया किसकी तरफ? अब जब फरमाया कि मुझे ये खौफ हुआ कि मेरी उम्मत नहीं कर पाएगी, उन्हें बहुत ज्यादा मुश्किल होगा, तो फरमाया कि लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली सलाह, मैं उन्हें हर नमाज के वक्त मिसवाक करने का अमर करता, हुक्म देता। तो यानी हर नमाज के वक्त फिर मिसवाक करना लाजमी था, जैसे वुजू करना लाजमी है, बगैर वुजू के नमाज नहीं होती, वैसे बगैर मिसवाक की नमाज नहीं हो सकती थी। लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत की मशक्कत को मद्देनजर रखते हुए ये अमर नहीं किया, तो फिर हुक्म किसकी तरफ लौटा? बहुत ही बेहतरीन मिसाल मेरे सामने आ गई। तो हुक्म किसकी तरफ लौटा? अब वाजिब हो गया मिसवाक करना हर नमाज के वक्त या मुस्तहब रह गया? कोई जवाब ही नहीं दे रहा है, शायद किसी को भी समझ नहीं आ रहा है। हाँ जी, हाँ बिल्कुल। अब ये इस्तेहबाब की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म लौटाया ना। अगर मशक्कत को मद्देनजर ना रखते, बल्कि ऐसे ही फरमाते कि मिसवाक को करना वाजिब है, उसका हुक्म देते। अब यहाँ पर तो नहीं फरमाया ना कि मैं आपको वाजिब कर देता, लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली सलाह। सही बुखारी किताब सलात की हदीस है, सही मुस्लिम किताब सलात की मशहूर हदीस है, जो कि अबू हुरैरा रिवायत करते हैं। और ये रिवायत जो है इमाम मालिक ने मोता इमाम मालिक में भी रिवायत की है, वहां पर अल्फाज यूं आए हैं कि लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली वजू। वजू का लफ्ज वहां पर इस्तेमाल हुआ है। बहरहाल वो तो एक अलग बात है, वजू के वक्त मिसवाक को फर्ज कर दिया जाए या नमाज के वक्त, बात एक ही है। उम्मी तौर पर तो वजू में किया जाता है। अब अलबत्ता मैंने एक तुर्क की तअद्दुद तुर्क का फर्क बताया। सही बुखारी और मुस्लिम में अल्फाज आए हैं कि लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली सलाह, मैं हर नमाज के वक्त उन्हें मिसवाक करने का हुक्म देता, इन्हें वाजिब कर देता, फर्ज कर देता। फिर बगैर मिसवाक की किसी की भी नमाज नहीं हो सकती थी। और मोता इमाम मालिक में ये अल्फाज जब इमाम मालिक ने नकल किए हैं तो वहां पर आया है, यानी अल्फाज ही है, लौला अन अशुक्क अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाकी इंद कुल्ली वुजू, मैं उन अपनी उम्मत को हर वजू के वक्त मिसवाक करने का हुक्म दे देता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो फिर ये हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस्तेहबाब की तरफ लौटाया। यही मकसद मैं बता रहा था कि वो अल्फाज दलालत करते हैं इसी बात पर कि पहले तो लगता था कि ये वाजिब है, लेकिन ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाए शरीयत में, यानी कुरान और हदीस में, जो उस वजूब को इस्तेहबाब की तरफ लौटाएं। आप समझ रहे हैं? तो अल्फाज मुख्तलिफ हो सकते हैं, जैसे ये अल्फाज मैंने एक हदीस मिसाल दी है, आप दूसरी मिसालों को भी ले सकते हैं। अल्फाज लफ्ज कोई भी हो सकता है उसमें, यानी आपने वहां पर बहुत ही मेहनत करके, बहुत ही समझदारी के साथ, इंतहाई जहानत के साथ ये समझना है कि आया ये लफ्ज उस वजूब को इस्तेहबाब की तरफ लौटाता है या नहीं लौटाता है। ठीक है। इसी तरह दूसरा लफ्ज जिससे किसी काम का नदब यानी मंदूब होना का, मंदूब यानी ये पता चले कि ये काम मंदूब है, मुस्तहब है, वो है कि शरीयत फरमाए, यानी अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए, यस्तहिब्बु लकुम कजा, ये काम तुम सब के लिए मुस्तहब करार दी गई, पसंदीदा करार दी गई। यस्तहिब्बु यानी पसंदीदा काम, ये काम तुम्हारे लिए पसंद की गई है, इस काम को तुम सब के लिए अच्छा समझा गया है। अगर इस तरह के अल्फाज कुरान और हदीस में मनकूल हों, इस तरह के अल्फाज वारिद हुए हों, तो समझना चाहे कि ये काम भी अल्लाह के बंदों के लिए मुस्तहब है, मंदूब है, मसनून है, नफल है, ना कि वाजिब है, ना कि फर्ज है, जहां पर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल हो जाएं। और तीसरा सीगा जिससे पता चले कि ये काम मंदूब है, मुस्तहब है, वो है कि अम्र का इनकार किया जाए। हालांकि इसका ताल्लुक भी तकरीबन पहले सेगे के साथ है, पहला जैसा, लेकिन इसको अलग तौर पर हम बयान कर सकते हैं। यानी मुकम्मल तौर पर जहां अगर किसी आयत में या किसी सही हदीस में, किसी हसन हदीस में अम्र का इनकार किया जाए, यानी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नुसूस शरिया में किसी अम्र का, किसी हुक्म का इनकार किया हो कि अब ये नहीं करना है, तो इसका मतलब अब वो काम वाजिब तो नहीं, लेकिन मुस्तहब तो रह गई। क्योंकि अमर का इनकार करने का कतई ये मतलब नहीं होता है कि वो काम हराम है, वो काम कम से कम मुस्तहब रहेगी। यानी अमर का इनकार करने का बस ये मतलब है कि अब वो काम वाजिब नहीं करार दी गई, वो अब सिर्फ मुस्तहब करार दी गई है। इसकी कोई मिसाल मेरे जहन में तो अभी नहीं आ रही है, आपके जहन में कोई मिसाल आ सकती है? वैसे तो काफी आसान है, मैं समझता हूँ मिसाल के बगैर भी समझा जा सकता है।
امر کا انکار ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب حرام نہیں بلکہ وہ کام کم سے کم مستحب رہ گئی. یہ سمجھ گئے نا؟ کیونکہ مثال ابھی میرے ذہن میں نہیں آ رہی ہے. ابھی میں نے حدیث بتائی. ہاں میں اس کی مثال اب دیکھیں نا. اللہ یہ واضح طور پر اللہ ہی ذہن میں ڈالتا ہے، ورنہ ابھی تک میرے ذہن میں نہیں تھا. ابھی میں نے ایک مثال دی تھی نا آپ سب کے سامنے. غسل یوم الجمعۃ واجب علی کل محتلم. جمعہ کے دن غسل کرنا ہر بالغ انسان پر واجب ہے. اب یہاں پر شارح علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح طور پر لفظ واجب استعمال کیا ہے، تو واجب ہی ہوا نا جمعہ کے دن غسل کرنا نماز جمعہ سے پہلے. لیکن اس واجب کا انکار خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے نصوص میں کیا ہے. اس لیے امت مسلمہ میں یہ اختلاف پہلے دن سے چلا آیا ہے کہ کیا جمعہ کے دن غسل کرنا واجب ہے یا مسنون ہے، یعنی مستحب ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں، جمعہ کے دن غسل کرنا واجب ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، جمعہ کے دن غسل کرنا مستحب ہے. اختلاف نصوص میں موجود ہے، اور فقہ میں ایسا ہی ہوتا ہے. جو فقہی اختلافات ہوتے ہیں نا، ایسے ہی ہوتے ہیں. ابھی یہ حدیث ہمارے سامنے ہے، غسل یوم الجمعۃ واجب علی کل محتلم. اب یہ حدیث ہوتے ہوئے کیا کسی کی مجال ہے کہ کوئی یہ بتائے کہ نہیں، اب غسل جمعہ کے دن غسل کرنا واجب نہیں ہے؟ کیا کوئی بڑے سے بڑا مجتہد مطلق ہی کیوں نہ ہو، کیا یہ حدیث ہوتے ہوئے کیا وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ جمعہ کے دن غسل کرنا واجب نہیں بلکہ مستحب ہے؟ تو پھر کیوں بڑے بڑے کبار علماء انکار کرتے ہیں کہ نہیں، جمعہ کے دن غسل کرنا واجب نہیں ہے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن غسل کرنے کو جو واجب قرار دیا، اس کا انکار بھی کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی. تو پتہ یہ چلا کہ جمعہ کے دن غسل کرنا واجب نہیں بلکہ مستحب ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سنن ترمذی میں حدیث آئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من توضأ یوم الجمعۃ، کہ الفاظ الفاظ تو اس طرح ملتے جلتے ہیں، من توضأ یوم الجمعۃ فنعمت، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. جس نے جمعہ کے دن صرف وضو کیا، یعنی وضو کر کے مسجد چلا گیا جمعہ کے دن، یعنی نماز جمعہ پڑھنے کے لیے وضو کیا، گھر میں وضو کر کے وہ مسجد چلا گیا، تو فنعمت، تو اس نے اچھا کام کیا. اور آگے فرمایا ومن اغتسل، ہاں جس نے غسل بھی کیا، فبہا، تو اس نے بہت اچھا کیا. اب یہاں پر دو اختیار دیے گئے ہیں. جس نے جمعہ کے دن صرف وضو پر اکتفا کیا، یعنی وضو کو کافی سمجھا، تو اس نے بھی اچھا کیا. لیکن جس نے وضو کے ساتھ ساتھ غسل بھی کیا تو اس نے بہت اچھا کیا، یعنی اس نے افضل کام کیا. اس لیے علماء کہتے ہیں، فقہا کہتے ہیں کہ جمعہ کے دن یہ غسل کرنا یہ واجب نہیں، یہ بلکہ صرف مستحب ہے. کیونکہ اگر یہ واجب ہوتا تو کیا ایسا ہو سکتا تھا کہ شارع یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے کہ جس نے صرف وضو کیا تو اس نے اچھا کیا، اور جس نے غسل کیا اس نے افضل کام کیا، اس نے بہتر کیا؟ یہ آپشن تو نہیں دیتے نا، یہ اختیار تو نہیں دیتے. جو کام واجب ہوتی ہیں، جو کام فرض ہوتی ہیں، اس میں کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے. ہاں اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ ملتوی کی جا سکتی ہیں، یعنی اس کا حکم تو یعنی اس کا الغا کیا جا سکتا ہے، وہ کینسل کی جا سکتی ہیں. جیسے بیمار ہوتا ہے تو وہ شخص نماز اگر کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتا تو بیٹھ کر پڑھے، لیٹ کر پڑھے، یعنی اس کو کینسل تو کیا جا سکتا. لیکن اختیار نہیں، اس طرح نہیں دیا جاتا کہ اگر یہ نہیں کرے تو وہ کریں. کیونکہ یہاں تو ہر مسلمان کے لیے ہے، وہ تو فرض کام کو معذور لوگوں کے لیے کینسل کیا جا سکتا تھا، معذوروں کے لیے، نہ کہ عام لوگوں کے لیے. یہاں اس حدیث جو سنن ترمذی میں موجود ہے، اس میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دیا کہ جو صرف وضو پر اکتفا کرے تو اس نے بھی اچھا کیا، اور جو غسل بھی کرے گا اس نے افضل کیا، بہت بہترین کیا. تو یہ حدیث دراصل اس حدیث جو ابھی میں نے بیان کی صحیح بخاری کی، غسل یوم الجمعۃ واجب، اس میں جو لفظ واجب ہے اس کا انکار کرتی ہے کہ یہاں پر واجب سے مراد وہ واجب نہیں جو فقہا نے فرض کے معنی میں لیا ہے. تو وہ واجب مراد نہیں ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تاکید فرمائی تھی کہ جمعہ کے دن غسل کرنے کو بہت افضل قرار دیا گیا ہے. جمعہ کے دن غسل کو مت چھوڑو، ایسے ہی بلا وجہ مت چھوڑو. ہاں جس کے پاس کوئی عذر ہے جو نہیں کر سکتا ہے تو کوئی گناہ نہیں. کیونکہ یہ بھی ہے نا، اگر اس دوسری حدیث کو جو میں نے بیان کیا کہ جس نے جمعہ کے دن صرف وضو کیا، اگر یہ گناہ ہوتا، یعنی کیونکہ اگر یہ کوئی واجب چھوڑ دیتا تو وہ گنہگار ہوگا نا، تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں فرماتے کہ فنی احمد اس نے بھی اچھا کیا؟ نہیں نا، کبھی نہیں فرماتے. تو یہ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واجب ہونے کا انکار کیا ہے کہ ایسا نہیں ہے. ہاں ماشاء اللہ یہی حدیث ہے. اب دیکھ سکتے ہیں چیٹ میں بھی، آپ دیکھ سکتے ہیں اس حدیث کو.
اللہ جزائے خیر دے ہمارے ایڈمن کو. یہ سنن ترمیزی کی مشہور حدیث ہیں، آپ دیکھ سکتے اس کا درجہ سے میں تو اس کو حسن حدیث سمجھتا تھا آج تک. یہاں پر اس کا اب پتہ نہیں یہ صحیح کس نے لکھا ہے اس کو، شیخ البانی کا حکم ہے، شیخ زبیر علی زئی صاحب کا. اچھا یہ الفاظ دیکھیں نا، میں تھوڑا اس میں الفاظ تھوڑے میرے مختلف ہو گئے، لیکن معنی تو وہی ہے. سنن ترمیزی کی حدیث ہے، آپ دیکھیے اس کے راوی سمورہ بن جندب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من توضأ یوم الجمعۃ فبہا، جس نے جمعہ کے دن وضو کیا اس نے بہت اچھا کیا، ونعمت اور بہت اچھا کام کیا، ومن اغتسل فالغسل افضل، جس نے غسل بھی کیا تو غسل کرنا بہت افضل ہے، افضل کام ہے. اور آگے امام ترمذی لکھتے ہیں وفی الباب عن ابی ہریرہ وعائشہ وانس قال ابو عیسیٰ حدیث سمرہ بن جندب حسن وقد رواه بعض اصحاب قتادة عن قتادة عن الحسن عن سمرہ بن جندب ورواه بعضهم عن قتادة. بہرحال اب تخریج لکھ رہے ہیں، تخریج، اور آگے کیا لکھتے ہیں على هذا عند اہل العلم من اصحاب العلم. اچھا لکھتے ہیں کہ والعمل على هذا عند اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اسی حدیث پر اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا عمل رہا ہے جو یہاں پر حدیث بیان کی. یعنی جس نے جمعہ کے دن صرف وضو کیا اس نے بھی اچھا کیا، لیکن جس نے غسل کیا اس نے افضل کام کیا. یعنی غسل کرنا ہر اعتبار سے افضل کام ہے، بہتر کام ہے جمعہ کے دن. اور جو واجب ہوتا ہے نا اس کو بہتر تو وہ تو بہتر ہوتا ہے، لیکن اس کو اس میں اختیار نہیں دیا جاتا کہ یہ بھی ہے اور وہ بھی ہیں، البتہ وہ افضل ہے، یہ نہیں ہوتا ہے اس میں. واجب میں واجب ہے تو وہ ہمیشہ واجب ہی رہے گا، اس میں نہیں کہا جا سکتا کہ دوسرا کام بھی کر سکتے ہیں اس کے برعکس، تو وہ ہمیشہ مستحب میں ہوتا ہے. اچھا آگے لکھتے ہیں کہ اس پر صحابہ نے عمل کیا ہے، ومن بعدهم، اور ان کے بعد آنے والے نے، تابعین وغیرہ وغیرہ ہم. وہ کہتے ہیں کہ اختار الغسل یوم الجمعۃ ورعوا ان یجزئ الوضوء من غسل یوم الجمعہ. دیکھیں یہی تو میں بیان کر رہا تھا نا کہ صحابہ اور ان کے آنے والے، ان کے بعد آنے والے ائمہ نے بھی اسی بات کو اختیار کیا ہے کہ الغسل یوم الجمعہ، جمعہ کے دن غسل کیا جائے، ورعوا، اور انہوں نے یہ بھی سمجھا ان یجزئ الوضوء، کہ وضو بھی کافی ہوگا جمعہ کے دن، من الغسل یوم الجمعہ، جمعہ کے دن غسل کے بدلے وضو بھی کافی ہو جائے گا. قال الشافعی، امام شافعی نے اس بارے میں کہا ومما يدل على ان امر النبي صلی اللہ علیہ وسلم بالغسل یوم الجمعہ انه على الاختیار لا على الوجوب. ماشاء اللہ، دیکھیں اتنے بڑے مجتہد مطلق امام شافعی نے بھی یہی کہا کہ امام شافعی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا تھا، ابھی جو حدیث ہم نے بیان بھی کی تھی یا دوسرے احادیث میں بھی حکم دیا گیا ہے جمعہ کے دن غسل کرنے کے بارے میں، کئی احادیث میں حکم آتا ہے، جو کہ اس لیے بعض مجتہدین یا بعض علماء نے سمجھا کہ جمعہ کے دن غسل کرنا واجب ہے. تو امام شافعی اس بارے میں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امر دیا ہے، جو حکم دیا ہے جمعہ کے دن غسل کرنے کا، انہو علی الاختیار، یہ دراصل اختیار دیا گیا ہے اس بات کا کہ لا علی الوجوب، یہ صرف اختیار دیا گیا ہے کہ آپ چاہو تو غسل کرو، آپ چاہو تو وضو کرو، لیکن غسل ہر اعتبار سے افضل ہے. تو یہ وجوب پر دلالت نہیں کرتا ہے. حدیث عمر حیث قال علی عثمان، ہاں جی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث، جب وہ صرف وضو کر کے آئے تھے اور مسجد میں داخل ہوئے تو حضرت عمر بن خطاب خطبہ دے رہے تھے، ان سے پوچھا بھی تھا اے عثمان آپ ابھی تک کہاں تھے، کیونکہ وہ اذان ہونے کے بعد جب حضرت عمر بن خطاب ایک مرتبہ خطبہ دے رہے تھے، خطبہ جمعہ دے رہے تھے، اور یہ حدیث بھی صحیح بخاری مسلم کتاب الجمعہ میں آتی ہے. عمر بن خطاب ایک مرتبہ جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے تو حضرت عثمان بن عفان داخل ہوئے انہیں دوران خطبہ، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دوران خطبہ ان کو آواز دی، کہا اے عثمان ابھی تک آپ کہاں تھے، اتنی دیر مسجد میں داخل، حالانکہ دیر نہیں ہوئی تھی، اذان ہونے کے فوراً بعد وہ داخل ہوئے تھے، تو وہ صحابہ کے نزدیک دیر ہی ہیں. تو حضرت عثمان عرض کرنے لگے یا امیر المومنین، میں بازار چلا گیا تھا، میں نے راستے میں ہی اذان سنی تو میں لوٹ آیا، یعنی میں پھر بازار بھی، مارکیٹ بھی نہیں گیا، تو وہیں سے میں لوٹ آیا اور مسجد داخل ہوا، یعنی ابھی پتہ ہی چلا نا کہ اذان ہونے کے فوراً بعد وہ مسجد میں داخل ہوئے. تو اس پر حضرت عمر بن خطاب نے ان سے کہا کہ اچھا تو نے راستے میں اذان سنی اور مسجد آئے ہو تو کیا آپ نے غسل نہیں کیا؟ اور حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من جاء منکم الجمعۃ فلیغتسل، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جو جمعہ کے دن مسجد آئیں تو اسے چاہیے کہ وہ غسل کریں. اس حدیث میں بھی امر ہے نا، فلیغتسل، اسے چاہیے کہ غسل کریں، غسل کر کے آئیں. تو گویا کہ عمر بن خطاب نے حضرت عثمان کو پھر سے ڈانٹا، کہا ٹھیک ہے کہ آپ بازار بھی نہیں گئے لیکن غسل بغیر غسل کے مسجد آئے، اسی طرح وضو کر کے ہی آئے. تو اگر واجب ہوتا نا، یہ فرض ہوتا تو حضرت عثمان بن عفان کو وہ واپس
جانے کا حکم دیتے، کہتے کہ آپ پہلے غسل کر کے آؤ، آپ نے ابھی صرف غسل نہیں کیا اور صرف وضو کر کے آئے ہو، تو پتہ ہی چلا کہ حضرت عمر بن خطاب کے نزدیک بھی اور حضرت عثمان کے نزدیک بھی جمعہ کے دن غسل کرنا مردوں کے لیے واجب نہیں تھا، اس لیے یہ انہوں نے اس کو استحباب پر محمول کیا علماء نے۔ یہی امام شافعی نے بھی یہاں پر بیان کیا جو امام ترمذی ان سے نقل کر رہے ہیں۔ کہاں پر؟ لا علی الاختیار لم یترک عمر عثمان حتی یردہ، وہی کہتے ہیں کہ حضرت عثمان حضرت عمر بن خطاب حضرت عثمان کو نہیں چھوڑتے یہاں تک یردہ کا مطلب ان کو واپس جانے کا حکم دیتے گھر، چاہے وہ غسل کر کے آؤ، ویقول اللہ، اور ان سے کہتے ارجع، واپس چلے جاؤ، فاغتسل، اور غسل کر کے آؤ، ولما خفي على عثمان ذلك مع علمه ولكن دل في هذا الحديث أن الغسل يوم الجمعة فيه فرض من غير وجوب يجب على المرء في ذلك۔ یہ تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ جمعہ کے دن غسل کرنا ہر اعتبار سے افضل ہیں، بہتر ہیں وضو کرنے سے۔ تو یہ میں اصل میں نے اس حدیث کا جو واجب کا حکم آیا تھا نا، غسل یوم الجمعہ واجب علی کل محتلم، تو واجب کا انکار خود اللہ کے رسول علیہ السلام نے کیا کہ یہ واجب سے میری مراد وہ واجب نہیں جو فرض کے معنی میں ہے، جیسے نماز فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، تو وہ فرض مراد نہیں ہے، بلکہ واجب کا مطلب یہاں پر زیادہ سے زیادہ جو بیان کیا جا سکتا ہے کہ افضل ہے، بہتر ہے، بہت اچھا ہے کہ جمعہ کے دن غسل بھی کیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور یہی اس بارے میں میرے نزدیک تو یہی راج ہے، حالانکہ کئی ہمارے اکابر علماء اس کو آج بھی واجب ہی کہتے ہیں، وہ ہر اعتبار سے جمعہ کے دن غسل کرنے کو واجب ہی مانتے ہیں مردوں کے لیے۔ تو میں بیان کر رہا تھا کہ وہ الفاظ، وہ صیغے جن سے پتہ چلے کہ یہ کام مندوب ہے، مستحب ہے۔ تو اس کے بعد ایک اور اہم چیز، شاید میں وہ آج بیان نہیں کروں کیونکہ ٹائم کافی چلا گیا ہے، یا اس کو بیان کریں مندوب کے الفاظ، مندوب کے صیغے جات۔ اس بارے میں آپ ایک اور چیز ایڈ کر لیں، نوٹ کر سکتے ہیں آپ، وہ یہ ہے کہ اگر کوئی کام صحابہ سے منقول ہے اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، کسی صحابی نے کوئی کام کیا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، تو وہ کام بھی اس کو فرض نہیں کہہ سکتے کبھی بھی، ظاہر سی بات ہے، وہ تو شارع نے تو حکم نہیں دیا ہے، وہ کسی صحابی نے کام کیا تھا اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا تھا، تو صحابی کے اس کام کو زیادہ سے زیادہ جو کہا جا سکتا ہے تو مستحب کہا جا سکتا ہے۔ مثلا تحیت الوضو کی فضیلت حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو آتی ہیں کہ ان کے چلنے کی آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں، یعنی جنت میں ان کو سنائی دی گئی خواب میں، تو انہوں نے ان سے پوچھا تھا کہ اے بلال، میں نے ایسا دیکھا کہ تم جنت میں، میں نے جنت میں تمہارے چلنے کی آہٹ سنی، قدموں کی آواز سنی، تو تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو کوئی بڑی عمل تو نہیں کرتا ہوں، بس یہ کہ رات اور دن میں جب بھی میں وضو کرتا ہوں تو اس وقت 2 نفل نمازیں پڑھتا ہوں، یا جو اللہ نے میرے مقدر میں رکھی ہوں، تو یہ اسی کی فضیلت ہے۔ تو صحابی نے یہ کام کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند کیا، تو ایسے کاموں کو بھی جو کسی صحابی نے کیے ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر خوش ہوئے ہوں، تو وہ کام بھی مستحب ہوتے ہیں زیادہ سے زیادہ۔ حالانکہ تحیت الوضو کے فضائل میں تو دوسری احادیث بھی موجود ہیں، لیکن کسی بھی حدیث سے اس کے وجوب کا پتہ نہیں چلتا ہے، بس زیادہ سے زیادہ یہ کہ یہ مستحب ہے، ان کے استحباب ہونے کا پتہ چلتا ہے۔ اسی طرح اس میں چوتھا پوائنٹ آپ یہ لکھ سکتے ہیں، جن نصوص میں نے قرآنی آیات میں یا احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کام کے کرنے کی فضیلت ثابت ہو، ترغیب دی گئی ہو، بدون امر کے بغیر، یعنی اس کام کے کرنے کا تو حکم نہیں دیا گیا، بس اس کی فضیلت بیان کی گئی ہو کہ اگر یہ کام کیا جائے تو اس کی فضیلت یہ ہے، اس کی فضیلت وہ ہے، تو وہ کام بھی یعنی اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ کہا جائے گا کہ یہ کام مستحب ہے۔ ہاں اگر امر آ گیا، تو اگر حکم آ گیا تو وہ واجب ہو جاتی ہے۔ مثلا ابھی اس کی مثال میرے ذہن میں نہیں آ رہی ہے، یعنی امر اس میں نہیں ہوگا، حکم نہیں ہوگا، بس اس کی فضیلت بیان کی جائے، کسی کام کی کوئی فضیلت بیان کی جائے بغیر کسی حکم کے، بغیر امر کے، تو وہ کام واجب نہیں بلکہ مستحب، مندوب ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اس کی مثال آپ لوگ دیں، میرے ذہن میں نہیں آ رہی ہے، حالانکہ یہ بہت آسان ہے، اس کو مثال کے بغیر بھی سمجھا جا سکتا ہے، لیکن پھر بھی مثالوں سے وہی ہوتا ہے، المثال یتضح المقال۔
مثال سے بات واضح ہو جاتی ہے۔ ہاں ماشاء اللہ، سورہ کہف پڑھنا آپ نے اس کی مثال دی ہے، جی بالکل، سورہ کہف پڑھنا جمعہ کے دن۔ اور اس طرح تو کافی مثالیں، آپ دسیوں بیسیوں مثالیں دے سکتے ہیں۔ چاشت کی نماز، نماز چاشت پڑھنا، یعنی جس کو نماز اشراق بھی کہتے ہیں، اس کی فضیلت آئی ہے نا، کہ جس نے نماز فجر کے بعد وہیں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کیا اور ذکر کرتے رہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، پھر اٹھ کے اس نے 2 رکعت نماز پڑھی، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں تو اس کے لیے مقبول اور مکمل حج اور عمرے کا ثواب لکھا جاتا ہے، ماشاء اللہ۔ یعنی یہ 2 رکعت پڑھنا اس کے لیے مقبول اور مکمل حج اور عمرے کا ثواب کے برابر ہوگا اس کے لیے۔ اب اتنی بڑی فضیلت، اتنی زیادہ فضیلت، لیکن حکم نہیں دیا ہے اس کا نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بس فضیلت بیان کی نماز اشراق یا نماز چاشت کی، تو حکم نہیں دیا، تو کم سے کم یہ کہا جا سکتا ہے کہ نماز چاشت کا پڑھنا مستحب ہے، مندوب ہے۔ ہاں جی، بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں، اذان کا جواب دینا، جی بالکل، کافی زیادہ فضیلت ہیں اس کی۔ تحیت المسجد پڑھنا، جی بالکل، وہ بھی اسی میں آئے گا، تحیت المسجد، تحیت الوضو تو ہے ہی، تحیت المسجد پڑھنا، ہر نماز کے وقت مسواک کرنا، اس کی کافی زیادہ فضیلت آئی ہے، حالانکہ وہ ہم نے دوسرے طریقے سے بھی سمجھایا۔ اس طرح دوسری مثالیں بھی دی، جن کو آپ، وضو کے بعد دعا پڑھنا، اشہد اللہ الہ، یعنی کلمہ شہادت، اور وہ دوسری دعا، اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین، یہ دعا پڑھنا، اس کی بھی کافی فضیلت آئی ہے بغیر حکم کے، کوئی حکم نہیں دیا گیا ہے اس کا۔ تو اس طرح آپ دسیوں، میں نے کہا نا، دسیوں دسیوں بیسیوں مثالیں دے سکتے ہیں۔ تہجد پڑھنا، جی، عصر سے پہلے 4 نوافل پڑھنا۔ اذان کا کیا حکم ہے، یعنی خود اذان کا جواب تو مستحب ہے، لیکن خود اذان کا کیا حکم ہے، یہ انشاءاللہ بعد میں آئے گا، انشاءاللہ تعالی ابھی ہم اس تک نہیں پہنچے ہیں۔ ظہر سے پہلے 4 اور بعد میں 4، جی بالکل، یہ ساری چیزیں، اذکار پڑھنا، صبح اور شام کے اذکار پڑھنا، لیکن صبح اور شام کے اذکار پڑھنا وہ اس سنت میں آئے گا، سنت مؤکدہ میں، سنتی غیر مؤکدہ، یعنی وہ مستحب نہیں ہے، وہ سنت مؤکد ہے، وہ مؤکد سنت ہے، صبح اور شام کے اذکار کو پڑھنا، کیونکہ ان پر کافی زیادہ زور دیا گیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی ان کو پڑھتے رہے، تو ان پر زیادہ ہی زور دیا گیا ہے۔ فجر، یعنی صبح اور شام کے اذکار۔ جی وہی تو میں کہہ رہا تھا کہ صبح شام کے اذکار کو ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، صحابہ ہمیشہ کرتے تھے، اصحاب بھی ہمیشہ کرتے تھے، اس لیے ان کی تاکید بڑھ جاتی ہے، فرض تو نہیں ہے، البتہ زیادہ سے زیادہ کہا جائے گا کہ سنتی مؤکد ہے، وہ مؤکد سنت ہے، نہ کہ سنت غیر مؤکد، یعنی مستحب سے ان کا درجہ اونچا ہے۔ یہاں سوال پوچھا گیا ہے اوپر، سنت اور مسنون میں کیا کوئی فرق ہے؟ یہ کوئی فرق نہیں ہے، بالکل ایک جیسے ہیں، بس سنت، یہ مسنون جو ہے نا، یہ مفعول کا صیغہ ہے، سنہ کا، سنہ کا مفعول صیغہ مسنون ہے، یعنی یہ کام سنت قرار دی گئی ہے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کام مسنون ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا، مفعول کا صیغہ ہے نا، تو مفعول کا مطلب یعنی یہ کام سنت قرار دی گئی ہے، جیسے کہ ہم کہیں گے کہ یہ کام مسواک کرنا مسنون ہے، مسواک کرنا مسنون ہے، تحیت المسجد پڑھنا مسنون ہے، تو مطلب یہ ہوا کہ شریعت نے اس کام کو سنت قرار دیا ہے، بس کوئی فرق، اس کے علاوہ کوئی فرق نہیں ہے۔ اچھا، یہ لکھتے ہیں دوسرا سوال، لیکن جمعہ کے پہلے اذان تو فرض کے لیول کا ہے، یا اذان تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا؟ میں سوال کو سمجھا نہیں، جمعہ کا پہلا اذان، جمعہ کی پہلی اذان تو فرض کے لیول کا ہے۔ ہاں میں نے ابھی کہا نا، اس کا جواب میں نے دیا کہ اذان کا کیا حکم ہے، یہ سوال اب میں نے دیکھا، تو اذان کا حکم جو ہے انشاءاللہ بعد میں آئے گا، اذان مستحب نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک شعار ہے اسلام کا، اس کا حکم نماز کے جیسا ہوگا، جیسے نماز ہے ویسے اذان ہوگی، لیکن وہ انشاءاللہ بعد میں آئے گا۔ جمعہ کے علاوہ تحیت المسجد کیا مطلب ہے؟ نہیں، تحیت المسجد تو ہمیشہ پڑھ سکتے ہیں، چاہے جمعہ کا دن ہو یا کوئی اور دن ہو، یہ پوچھنا کہ جمعہ کے علاوہ نہیں، تحیت المسجد تو ہمیشہ پڑھنا مستحب ہے۔
फजर की सुन्नत छूट जाए तो कब पढ़ना चाहिए? उसको फर्जों के बाद पढ़ सकते हैं। अगर फजर की सुन्नत छूट गई तो उसको फौरन जब फर्ज हो जाएगी तो फौरन पढ़ना चाहिए। अब जो वो जो हदीस में आता है, सुनन तिरमिजी की हदीस में, कि जिसकी फजर की दो सुन्नतें छूट गई हों तो वो उनको तुलुई फजर यानी सूरज तुलु होने के बाद पड़ेगा। तो इसका कतई मतलब नहीं जो बाज़ लोग समझते हैं कि अब जिसकी सुन्नत छूट गई फजर की तो उसको तुलुई फजर तक, तुलुई आफ्ताब तक, आफ्ताब के तुलु होने तक नहीं पढ़ सकता है, बिल्कुल भी नहीं। उसका मतलब सिर्फ ये है कि नमाज फजर की दो सुन्नतों की इतनी ज्यादा अहमियत है कि अगर तो किसी ने इनको नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ सका था अपने टाइम पे, और तुलुई फजर तक नहीं पढ़ा, तो इनकी इतनी ज्यादा अहमियत और इतनी ज्यादा फजीलत, तो ये अल्लाह के नजदीक इतने ज्यादा अहम है कि इनको तुलुई फजर के बाद भी पढ़ा जा, तुलुई आफ्ताब यानी सूरज तुलु होने के बाद भी पढ़ा जा सकता है। वरना तो सूरज तुलु होने के बाद नमाज फजर का वक्त ही खत्म हो गया ना। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन दो सुन्नतों की अहमियत इतनी ज्यादा बयान करते हैं कि इनको, इनका अपना वक्त खत्म होने के बाद भी पढ़ सकते हैं और पढ़ना चाहिए। और जो ये कहते हैं कि नहीं, उस हदीस का मतलब ये है कि उनको सूरज तुलु होने तक नहीं पढ़ सकते हैं, तो वो इस हदीस का वो माना लेते हैं जो उनका अपना माना है। हमारे असलाफ और हमारे सुहाबा ने उसका वो ये माना नहीं लिया है। अगर ये माना होता तो क्यों कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सहाबी को जिसने नमाज फजर की फर्ज के बाद दो रकात पढ़ी थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा भी कि ये कौन सी नमाज थी, ये आपने दो रकात क्या पढ़ी? तो आप तो उस सहाबी ने कहा, अर्ज किया, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नमाज फजर की दो सुन्नतें मुझसे रह गई थी, मैंने उनको नहीं पढ़ा था तो वही पढ़ी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की, तो तकरीरी हदीस हुई ना। तो तकरीरी हदीस के मुताबिक पता ये चला कि नमाज फजर की दो सुन्नतें अगर कहीं किसी को छूट गई, किसी ने उनको अपने टाइम पर यानी नमाज फर्ज से पहले नहीं पढ़ा, तो उनको वो फर्जों के बाद पढ़ सकता है। और उस हदीस का मतलब वही है जो मैंने बयान किया कि अगर किसी ने तुलुई आफताब तक, सूरज तुलु होने तक नहीं पढ़ा, तो इनकी इतनी ज्यादा अहमियत है कि उनको उनके बाद भी पढ़ा जा सकता है। ये अहम है, बहुत ज्यादा अहम है, इनकी फजीलत बहुत काफी ज्यादा है। हाँ, वो लोग जाहिरी मफहूम लेते हैं इस हदीस का। फजर की सुन्नतों की कज़ा भी होगी। सुन्नतों यानी सुन्नत नमाजें जो भी हैं, चाहे वो नमाज ज़ोहर की सुन्नतें हों या नमाज मगरिब की सुन्नत हो या नमाज इशा की सुन्नत हो, आप सुन्नतों, हर नमाज की सुन्नतों की कज़ा कर सकते हैं। सिर्फ फर्जों की कज़ा नहीं की जाती है, बल्कि इन सुन्नतों, अगर वो किसी उज़र से छूट गई हों और शरई उज़र से छूट गई हों, तो उनकी कज़ा की जा सकती है। और उनमें सबसे ज्यादा अहम सुन्नत जो है ना, वो नमाज फजर की दो सुन्नतें हैं, उनकी कज़ा बिलूला करनी चाहिए। वरना नमाज ज़ोहर की जो सुन्नत हैं, पहले चार फिर बाद में दो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद ये साबित है कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ज़ोहर के बाद दो रकात जो सुन्नत होती है उनको नहीं पढ़ा। कोई काफिला आ गया था, कोई कबीला मिलने के लिए आ गया था, यहाँ तक कि नमाज असर का वक्त हो गया, तो फिर उन दो रकातों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज असर के बाद पढ़ा। तो इससे भी ये पता चला कि हर नमाज की सुन्नतों की कज़ा दी जा सकती है, बशर्ते कि वो किसी शरई उज़ुर की वजह से छूट गई हों। लेकिन उनमें सबसे ज्यादा अहमियत नमाज फजर की सुन्नतों की है। तो चलिए, आज के लिए इतना काफी है। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्किहि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।